अब आपको बताएं, वफाकी हुकूमत की जानिब से आइंदा माली साल का बजट पेश। मुल्तान के शहरियों ने बजट पर मिले जुले रद्द-ए-अमल का इजहार कर दिया। कहा, आम आदमी को बजट में कोई रिलीफ नहीं दिया गया, सिर्फ सरकारी मुलाजिमीन को फायदा हुआ है। गरीब पहले भी महंगाई की चक्की में पिस रहा था और आइंदा भी पिसता रहेगा। देखते हैं हसन मलिक की इस रिपोर्ट में। वफाकी हुकूमत ने साल 2023-24 का बजट असम्बली में पेश कर दिया। कुछ चीज़ों पर टैक्स खत्म और कुछ अशिया पर टैक्स की शरह बढ़ा दी गई, जिस पर शहरियों का कहना था कि अभी कल ही बजट आया है, उम्मीद है कि गरीब आवाम को रिलीफ जरूर मिलेगा। चीजें उसी रेट पे ले रहे हैं सामान, कोई हमें आगे ये कहे तो ये चीजें सस्ती हुई हैं, सस्ती तो हुई नहीं है, सब चीज वही रेट है पुराने रेट पर। बजट का तो ये फायदा होना तो चीजें सस्ती हों और नजर आए, नजर तो नहीं आएगा, जब आएगा तो हम भी कह देंगे हाँ सर आया है। प्राइवेट जो बंदा जॉब कर रहा है वो कहाँ जाए, ठीक है। अब दूसरे जो हैं उनको तो पेंशन आ रही है ना, जो प्राइवेट जॉब करते हैं डेली बेसिस पे, ठीक है, वो बेचारे कहाँ जाएं। जो स्टूडेंट हैं आज के दौर में, वो बेचारे सुबह यूनिवर्सिटी जाते हैं, कॉलेज जाते हैं, शाम को वो अपनी जॉब करते हैं, ठीक है, उनको 10-10 हज़ार 20-20 हज़ार मिल रहा है, वो बेचारे कहाँ जाएं। शहरियों का कहना था कि बजट के आने या ना आने से कोई फायदा नहीं हुआ। गरीब आवाम पर मुसलसल टैक्स की भरमार की जा रही है, जबकि बिजली, गैस, लकड़ी, LPG समेत सब अशिया की कीमतें आसमान से बातें कर रही हैं। बजट ही पेश नहीं किया, घर का 15,000 रुपये बिल आ गया, 500 रुपये मेरी दिहाड़ी है, 15,000 रुपये बिल मैं कहाँ से भरूंगा। 8,000 रुपये बिल है जी यूनिट के हिसाब से जी, बाकी सारे टैक्स डाल के उन्होंने 15,000 रुपये पूरा कर दिया जी। और जी 15,000 रुपये बिल भरो, ना तो मीटर काट दे जाएंगे। गरीब के लिए कोई फायदा नहीं है। ये 2 महीने बाद से बजट है, 2 महीने बाद कणक ज्यादा महंगी हो जानी, मैदा ज्यादा महंगा हो जाना, हर चीज ज्यादा महंगी हो जानी, गरीब ने अगे ना ज्यादा पिसना। वफाकी बजट पर शहर ओलिया के बासियों की जानिब से मिला जुला रद्द-ए-अमल रहा। कैमरामैन आमिर शाह के साथ हसन मलिक, रोही, मुल्तान। वफाकी हुकूमत ने नई माली साल के बजट का ऐलान कर दिया। बजट में एलोपैथिक अद्वियात पर 3% मैन्युफैक्चरिंग टैक्स बरकरार, जबकि बजट में तामीराती सामान पर भी टैक्स बढ़ा दिया गया है। इस बजट के हवाले से ताजर बिरादरी और सरकारी मुलाजिमीन का क्या कहना था, जानने के लिए देखते हैं मुल्तान से राना बिलाल की रिपोर्ट में। बजट पेश कर दिया। बजट में अद्वियात पर 3% मैन्युफैक्चरिंग टैक्स बरकरार है, जबकि देसी और यूनानी अद्वियात पर सेल टैक्स 3% से कम करके 1% कर दिया गया। इस पर सदर मेडिसिन मार्केट अख्तर भट्ट का कहना था कि पाकिस्तान की तारीख में पहली बार अद्वियात की तैयारी पर 3% टैक्स लगाया जा रहा है। ये बजट अवाम दोस्त नहीं बल्कि अवाम दुश्मन लगता है। दूसरी तरफ जान बचाने वाली अद्वियात की मार्केट में भी किल्लत है, जो कि ब्लैक में फरोख्त की जा रही है। डॉलर आसमान के ऊपर है, बिजली के प्राइसेस आसमान के ऊपर हैं, गैस की प्राइसेस आसमान के ऊपर है, व दीगर तमाम अशिया के ऊपर सिर्फ खाम माल के अलावा बाकी जितनी भी चीजें मेडिसिन में यूज होती है उन तमाम के ऊपर टैक्सेस मौजूद हैं। बजट में तामीराती सामान पर भी टैक्स बढ़ाया गया। इस पर सदर चैम्बर ऑफ स्मॉल ट्रेडर्स जफर इकबाल सिद्दीकी का कहना था कि तामीराती सामान पर टैक्स बढ़ाने से तामीराती काम बिल्कुल ठप हो जाएगा। जो इन्होंने खसारा दिखाया है वो पाकिस्तान की तारीख का सबसे बड़ा खसारा है, बजट खसारा है। और मैं नहीं समझता कि आइंदा वाली आने वाली जो भी हुकूमत है ये उसके लिए भी ये इन्होंने को अच्छा नहीं किया। जो भी आएगा वो वही परेशानी में रहेगा। जो आदाद शुमार इन्होंने दिए हैं वो काबिल कबूल नहीं। बजट में सरकारी मुलाजमीन को भी बड़ा रिलीफ मिला है। इस पर सरकारी मुलाजमीन का कहना था कि महंगाई का तनासुब इतना बढ़ गया है कि तनख्वाहों में कम से कम 50% तक इजाफा किया जाए। अगर देखा जाए महंगाई की रेशो को, तो उस महंगाई की रेशो के हिसाब से तो ये बजट बिल्कुल ही मुलाजमीन के लिए तो मेरे ख्याल में मायूस कौन था, क्योंकि फ्यूल देखा जाए तो फ्यूल कहाँ का कहाँ चला गया। नया बजट जहां सरकारी मुलाजमीन के लिए खुशियां लेकर आया, वहीं ताजिर बिरादरी ने इस पर तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया। कैमरा टीम साथी रिपोर्टर फराज रमजान और अनबाज के साथ राना बिलाल, मुल्तान। अब आपको बताएं, सरकारी अस्पतालों में गैस्ट्रो के मरीज रिपोर्ट होने का सिलसिला जारी। निश्तर अस्पताल में गैस्ट्रो के 159 मरीज रिपोर्ट हुए हैं। चिल्ड्रन कॉम्प्लेक्स में गैस्ट्रो के 64 मरीज रिपोर्ट हुए हैं। शहबाज शरीफ अस्पताल में गैस्ट्रो के 21 मरीज रिपोर्ट। बेशतर मरीजों को इब्तदाई तिब्बी इमदाद देने के बाद अस्पतालों से डिस्चार्ज कर दिया गया है। अपडेट करें आपको गैस्ट्रो मर्ज के हवाले से। सरकारी अस्पतालों में गैस्ट्रो के मरीज रिपोर्ट होने का सिलसिला जारी है। निश्तर अस्पताल में गैस्ट्रो के 159 मरीज रिपोर्ट हुए हैं। 159 मरीज निश्तर अस्पताल में रिपोर्ट हो चुके हैं। चिल्ड्रन कॉम्प्लेक्स में गैस्ट्रो के 64 मरीज रिपोर्ट हुए हैं। शहबाज शरीफ अस्पताल में गैस्ट्रो के 21 मरीज रिपोर्ट हुए।
اور آپ کو بتائیں گے RPO ملتان کیپٹن ریٹائرڈ محمد سہیل چودھری کی ریجن کی بلڈنگ افسران سے میٹنگ، ملتان ریجن میں جاری ترقیاتی اسکیموں پر جاری کام کا جائزہ لیا، RPO آفس کی تزئین و آرائش کا کام جلد از جلد مکمل کرنے کی ہدایت۔ اس موقع پر RPO ملتان کا کہنا تھا کہ ترقیاتی اسکیموں کو مقررہ وقت میں مکمل کیا جائے، افسران اپنی نگرانی میں خود تعمیرات کروائیں تاکہ کوئی کمی نہ رہے، عوام کی فلاح و بہبود کے لیے ہمیں ہمیشہ حاضر رہنا چاہیے، بلڈنگ میٹیریل پر کوئی سمجھوتا نہیں کیا جائے گا۔ عوامی مسائل کے حل اور ٹاسک پورا کرنے کے لیے دن رات ایک کر دیں، نگراں وزیر اعلیٰ محسن نقوی کا سیکریٹریٹ کانفرنس میں خطاب، سیکریٹریز کو ایک روز عوام کے لیے مختص کرنے کی ہدایت کر دی۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ سرکاری ملازمین کی ترقی و پینشن کیسز اور انکوائریز کو جلد نمٹایا جائے، پوسٹنگ ٹرانسفر میں شفافیت نگراں حکومت کا طرز امتیاز ہے، ایگریکلچر اور دیگر محکموں میں ریسرچ کے لیے بیرون ملک جانے کے لیے NOC کی شرط ختم کرنے کا جائزہ کر لیں گے۔ اور اب آپ کو بتائیں گے نزوہ انٹرنیشنل کی جانب سے ڈسٹریبیوٹرز کے لیے تیسری قراردادی کی گئی۔ قراردادی میں چیئرمین نزوہ انٹرنیشنل ملک شفاقت، CEO ملک غلام نبی اور وائس چیئرمین حافظ نعیم احمد نے بطور مہمان خصوصی شرکت کی ہے۔ قراردادی کی تقریب میں ضلع ملتان کے ڈسٹریبیوٹرز نے بھی بھرپور شرکت کی۔ مزید جانتے اپنے نمائندے فراز رمضان سے۔ جی بالکل، نزوہ انٹرنیشنل کاسمیٹک کمپنی کی جانب سے مقامی مارکی میں ضلع ملتان کے ڈسٹریبیوٹرز کے لیے لکی ڈرا کے ایونٹ کا جو ہے وہ انعقاد کیا گیا ہے، جس میں ضلع ملتان کے تمام ڈسٹریبیوٹرز نے جو ہے وہ بڑھ چڑھ کر شرکت کی۔ اور اگر بات کی جائے تو ڈسٹریبیوٹر کی حوصلہ افزائی کے لیے اور ان کو بیسٹ پرفارمنس کے حساب سے جو ہے ان میں انعامات بھی تقسیم کیے گئے ہیں۔ بات کرنے کے لیے چیئرمین نزوہ انٹرنیشنل کمپنی ملک شفاقت صاحب ہمارے ہمراہ موجود ہیں، ان سے جانتے ہیں سر کیا کہنا چاہیں گے آج کے؟ جی ماشاءاللہ، ہم نے آج ملتان میں یہ تیسرا لکی ڈرا کیا ہے اور بہت جو ہمارے دوست بزنس پارٹنر ہیں وہ بہت خوش گئے ہیں۔ آج بہت انعامات ان کو ملے ہیں اور اسی میلے کے سما میں اتنا جوم کے انٹرٹینمنٹ بھی کی ہے اور سنگر رات نے بھی بہت مطلب کہ میلے کا سما باندھا رکھا ہے، تو ہم بھی اسی چیزوں کو دیکھ کے خوش ہوئے ہیں کہ ہم نے آج یہ جو تیسرا لکی ڈرا کیا ہے، کمپنی نے اپنی جو وعدہ زبان دکانداروں سے کیا تھا وہ وعدہ وفا کیا ہے، تو انشاءاللہ امید ہے کہ جیسے دکاندار آئندہ بھی یہ کام کرتے رہیں گے اور اس سے بڑے میلے ہم سجاتے رہیں گے انشاءاللہ۔ اس سے بڑے میلے سجاتے رہیں گے۔ CEO غلام نبی صاحب وہ بھی ہمارے ہمراہ موجود ہیں۔ سر آپ کیا کہنا چاہیں گے آج کے اس ایونٹ کے حوالے سے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمدللہ اللہ کا لاکھ شکر ہے، اللہ تعالیٰ کا بڑا کرم ہے نزوہ انٹرنیشنل پر اور اللہ تعالیٰ کی بڑی رحمت ہے۔ یہ ہمیں جو محبت ملی ہے ملتان سے، نزوہ انٹرنیشنل پروڈکٹ جو کر رہے ہیں ہمارے ڈسٹریبیوٹر سول ڈسٹریبیوٹر جو محنت کر رہے ہیں، ہم بہت شکر گزار ہیں ان کے، اور ملتان والوں کا بہت شکر گزار ہے جنہوں نے نزوہ سے محبت کی ہے، اور نزوہ الحمدللہ دن بدن ترقی کر رہا ہے اور ایک اعلیٰ برانڈ بن رہا ہے۔ نزوہ جو ہے وہ دن بدن ترقی کر رہا ہے اور اعلیٰ برانڈ جو ہے وہ بن رہے ہیں۔ ان کی جانب سے یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ آج کے اس ایونٹ میں بیسٹ پرفارمنس والے ڈسٹریبیوٹرز میں جو ہے وہ انعامات بھی تقسیم کیے گئے ہیں، عمرے کا ٹکٹ بھی جو ہے وہ یہیں سے نکالا گیا ہے اور دبئی کی ٹکٹیں بھی جو ہیں وہ تقسیم کی گئی ہیں۔ جی بہت شکریہ فراز رمضان آپ کا۔ آگے بڑھے آپ کو بتائیں ڈیرہ غازی خان میں محکمہ فوڈ کے افسران کو ترقیاں دے دی گئی ہیں۔ اسی حوالے سے مزید جان لیتے ہیں اپنے نمائندہ عاشر اشفاق سے۔ ڈیرہ غازی خان میں فوڈ ڈپارٹمنٹ کی جانب سے ملازمین کو پروموٹ کیا گیا ہے۔ گزشتہ 4 سال سے جو پروموشن ہے وہ پینڈنگ تھی اور باقاعدہ طور کے اوپر ڈپٹی ڈائریکٹر فوڈ کی جانب سے DPC کی گئی ہے اور اس کے بعد تمام جو ملازمین ان کو پروموٹ کیا اور خصوص طور کے اوپر ڈیرہ غازی خان ڈویژن میں گندم کی خریداری کے حوالے سے بہترین پرفارمنس دکھانے والے فوڈ انسپیکٹرز میں باقاعدہ طور کے اوپر سرٹیفکیٹس جو ہیں وہ بھی تقسیم کیے گئے ہیں۔ بات کرتے ہیں ڈپٹی ڈائریکٹر فوڈ سے۔ سر کیا کہنا چاہیں گے آج کی اس تقریب کے حوالے سے؟ جی بالکل، آج کی جو تقریب تھی اس کے بنیادی طور پہ 2 مقاصد تھے۔ سب سے پہلے تو یہ کہ ہم نے ایک لانگ اویٹڈ پروموشنز ڈیو تھی ہمارے فوڈ سٹاف کی اور ہمارا جو منسٹریل سٹاف ہے، اس میں ہم نے پورے ڈویژن بھر کے تقریباً 30 سے زائد جو ہمارے آفیسرز تھے اور آفیشلز تھے ان کو پروموٹ کیا ہے اور آج ہم نے ان کو ان کے آرڈرز دیے ہیں۔ اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہماری پروکیورمنٹ تھی، ویٹ پروکیورمنٹ 2023-24، اس میں جو بیسٹ پرفارم کرنے والے جو ہمارے آفیسرز تھے فوڈ کے، ان کو ہم نے سرٹیفکیٹ ایشو کیے۔ جی بالکل، جو بیسٹ پرفارم کرنے والے آفیسرز تھے ان کو سرٹیفکیٹس بھی دیے گئے ہیں۔ ڈپٹی ڈائریکٹر
फूड ने यहाँ पर तकरीब में खसूसी शिरकत की है। चारों डिस्ट्रिक्ट के DFCs भी। आशिर इशफाक, बहुत शुक्रिया, आप हमें तफसीलात से आगाह कर रहे थे। और अब आपको बताएंगे तोनसा शरीफ में DPO डेरा गाजी खान का बैनुल सूबाई तरमन चेक पोस्ट का दौरा। DPO ने लखानी और हजरत उमर फारूक चेक पोस्ट का भी दौरा किया है। आपको बता रहे हैं DPO हसन अफजल ने सिक्योरिटी इंतजामात का जायजा लिया। DPO की एहलकारों को बुलेट प्रूफ जैकेट्स, हेलमेट्स, गैजेट्स इस्तेमाल करने की हिदायत जारी की गई है। चेकिंग सिस्टम, नकलो हरकत, मशकूक गाड़ियों की चेकिंग यकीनी बनाने की हिदायत है। अब आपको बताएं, खुशाब में फलाही तंजीम की जानिब से माजूर अफराद को मसनूई अज़ा का अतिया। 5 अफराद को 3,60,000 मालिक के मसनूई अज़ा लगाए गए। तहसील नौशहरा, कायदाबाद और नूरपुर थल में भी कैंप लगाया जाएगा। इसी के साथ न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना।